बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रन की आल पर ख़वातीन रात आज एक बार फिर सफाक दरिंदों ने कोयटा को लहू में नहला दिया। अब तक 70 पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं, 100 से जायद शदीद जख्मी हैं। शोहदा में 61 वकला, एक एडिशनल सेशन जज, एक पुलिस एहलकार और 2 मीडिया पर्सन शामिल हैं। दहशतगर्दों ने वारदात के लिए 2010 और 2013 का तरीका अख्तियार किया। आपको याद होगा 16 अप्रैल 2010 को शिया आलम अशरफ जैदी के साहबजादे को निशाना बनाया गया था। उनकी मैयत सिविल अस्पताल कोयटा लाई गई। हजूम इकट्ठा हुआ, खुदकुश हमला हुआ और 11 अफराद शहीद हो गए। दहशतगर्दों ने इसी तरह 10 जनवरी 2013 को अलमदार रोड पर खुदकुश हमला किया। लोग इकट्ठे हुए, दहशतगर्दों ने दूसरा खुदकुश हमला कर दिया। 71 अफराद शहीद हो गए। इसी किस्म की एक वारदात 8 अगस्त 2013 को हुई। दहशतगर्दों ने SHO मुहिबुल्लाह को शहीद कर दिया। शहीद SHO का जनाजा हो रहा था, दहशतगर्दों ने जनाजे में खुदकुश हमला किया। उस सानहे में DIG फयाज सुंबल, SP अनवर खिलची और DSP शमसुद्दीन समेत 30 अफराद शहीद हो गए। आज भी यही तरीका इस्तेमाल किया गया। पहले सुबह 8:45 बजे बलोचिस्तान बार एसोसिएशन के सदर बिलाल अनवर कासी को शहीद कर दिया गया। कोयटा के वकला जब इनकी मैयत लेने सिविल अस्पताल पहुंचे तो दहशतगर्दों ने वकला के दरमियान खुदकुश हमला कर दिया। धमाके ने 70 पाकिस्तानियों को कीमा बना दिया। यह पाकिस्तान की तारीख के खौफनाक तरीन धमाकों में से एक धमाका था। पाकिस्तान में इससे पहले इतने वकला कभी शहीद नहीं हुए। दहशतगर्दों ने इस एक हमले के जरिए हमारे लॉ एंड ऑर्डर, इंटेलिजेंस नेटवर्क और दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी तमाम कामयाबियों की कली खोल दी। इससे ज़रबे आज़म, अदलिया, वकला और हुकूमत चारों का यकीन जख्मी कर दिया। लेकिन हमारा रिएक्शन क्या था? हमने चंद लम्हों में इस वाक़े को राह के खाते में डाला और आगे चल पड़े। अगर ये सब कुछ राह कर रही है तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि हम क्या कर रहे हैं? क्या राह को रोकना, क्या दहशतगर्दों का नेटवर्क तोड़ना, क्या अपने लोगों को बचाना और क्या अपने वतन की हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी नहीं? और क्या हम ये जिम्मेदारी कामयाबी से अदा कर रहे हैं? जी नहीं। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, जी नहीं। हमें आज अपनी नाकामी तस्लीम करनी चाहिए। हमें मुल्क का पूरा निजाम दोबारा बनाना चाहिए, वरना दूसरी सूरत में हम सब एक एक करके मारे जाएंगे, यहां तक कि खेल खत्म हो जाएगा। क्या होना चाहिए? हल क्या है? खामियां कहां कहां हैं और मुल्क को चलाना किसकी जिम्मेदारी है? यह हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हामिद खान साहब, साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक भी है। बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, सेनेटर हैं और MKM के साथ इनका ताल्लुक है। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, दिफाई तजियाकार हैं। और लाहौर में हमें राना ज़िया साहब ने ज्वाइन किया है, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं और इस वक्त हमारे साथ हैं वो भी। और सरफराज बुगटी साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, वज़ीर दाखिला हैं बलोचिस्तान के। बुगटी साहब, मैं माज़रत चाहता हूँ, आपको इस वक्त तंग कर रहा हूँ। क्या सूरत हाल है ताज़ा तरीन वहाँ पे? कितने लोग? मुझे बिल्कुल आपकी आवाज बहुत ब्रेक हो रही है, मुझे समझ नहीं आ रही आप क्या फरमा रहे हैं। आइए फरमाइएगा, आपको मेरी आवाज आ रही है? अब आवाज आ रही है? जी आप कुछ बेहतर हुई है। हाँ जी, बताएं। ये फरमाइएगा कि कोयटा की क्या सूरत हाल है, क्योंकि अभी आप तो इस्लामाबाद में इस वक्त, लेकिन कोयटा में क्या हालात हैं इस वक्त? जी मैं इस्लामाबाद में था। मैं सुबह कल मैं गया था हजारा डिवीजन और वहाँ पर मेरे एक दोस्त के वालिद की डेथ हुई थी, तो इसलिए मैं कोयटा पहुंचने का भी मैं एयरपोर्ट पे हूँ, टेक ऑफ कर रहा हूँ कोयटा के लिए। 70 के करीब हमारे शोधा हैं और इसी तरह हमारे जख्मियों की बड़ी एक तादाद है। बड़ा आंदोलनाक वाक़या है। जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए चौधरी साहब कम है, लेकिन बुनियादी बात यह है कि टेररिस्ट ये चाहते हैं कि सोसाइटी में पैनिक फैले। और मैं आपकी तरफ से ये बता देना चाहता हूं उनको कि इस तरह के घिनौने वाकयात हमारे अज़ाइम को और मजबूत करते हैं। हम और मजबूती के साथ हम अपने गम और गुस्सा को ताकत में बदलेंगे और उसी ताकत के साथ उनको कुचल लेंगे इंशाल्लाह। देखिए बुगटी साहब, इस किस्म की वारदात ये 5वीं है कोयटा में, कि पहले वो एक छोटा हमला करते हैं, उसके बाद बड़ा हमला कर दिया जाता है लोगों के दरमियान। तो हमने अभी तक कोई स्ट्रेटेजी नहीं बनाई कि जब इस किस्म की कोई वारदात हो तो लोगों को वहां पर जमा ना होने दिया जाए और लोगों को बचाया जाए। देखिए बात आपकी दुरुस्त है। 3 साल पहले भी उन्होंने आज ही की 8 अगस्त को ही हमला किया था और आज 3 साल बाद उन्होंने उसी स्ट्रेटेजी को रिपीट किया है। तो ये बात आपकी दुरुस्त है कि हमें इस तरह के इसको इनकरेज नहीं करना चाहिए, डिस्करेज करना चाहिए इस तरह लोगों को इकट्ठा होने से।
لیکن یہ فرمائیے آپ نے آج بیان دیا کہ را کی کارکردگی ہے، ان کی کارستانی ہے، تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ را انوالو ہے اس میں؟ کیونکہ بغیر تحقیقات کے میں نے یہ بیان نہیں دیا، اور سی ایم صاحب نے یہ بیان دیا، لیکن میں ان کے بیان کو آن کرتا ہوں اور اپنے بیان کو بھی آن کرتا ہوں کہ ماضی میں جتنے بھی حملے ہوئے ہیں اس میں را اور این ڈی ایس کا ایک کردار رہا ہے، اور یہ دونوں نے مل کے بلوچستان میں جو حملے کیے ہیں تو ان کو اگر سامنے رکھ کے 99% مجھے یقین ہے کہ اس حملے میں بھی ان کا ہاتھ ہوگا۔ سر دیکھیے، اگر ان کا ہاتھ ہے اور ہمیں یقین ہے اس کے بارے میں، تو را کی انوالومنٹ بھی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ بلوچستان میں ہے، اور یہ ہم مانتے بھی ہیں کہ ہے، تو سر ہم ان کو نکال کیوں نہیں سکتے؟ ہم آئیڈینٹیفائی کیوں نہیں کر پاتے؟ ان کو پاکستان سے خارج کیوں نہیں کر پاتے؟ نیٹ ورک کیوں نہیں توڑ لیتے اگر ہمیں معلومات ہیں تو؟ جی دیکھیں، انہی انٹیلیجنس ایجنسیز نے ان کا نیٹ ورک کئی بار توڑا ہے۔ ایک سرونگ آفیسر را کا یہاں سے پکڑا گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس طرح بہت سارے ایسے ٹیررسٹ ہیں جو این ڈی ایس سے بلانگ کرتے تھے، ان کو ہم نے پکڑا ہے، اور آج تک بلوچستان میں جتنے بھی دھماکے ہوئے ہیں، جتنے بڑے واقعات ہوئے ہیں، اللہ کے فضل سے ہم نے سب کو ٹریک ڈاؤن کیا ہے اور ان سب کو نیوٹرلائز کیا ان دہشت گردوں کو۔ اور میں آپ کی توسط سے یہ بھی یقین دلا دوں کہ جتنے ہماری کیونکہ کریم کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، ہمارا ہر دل دکھی ہے، ہم انشاءاللہ ان دہشت گردوں کو، وہ چاہتے ہیں، وہ پینک سوسائٹی میں پھیلا کے وہ چاہتے ہیں کہ ہم لیٹ جائیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی پرویکٹیو اپروچ چھوڑ دیں، لیکن ہم یہ چھوڑیں گے نہیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو کیفے کردار سے ضرور پہنچائیں۔ سرفراز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ہم بہت افسوسناک واقعہ ہے کیونکہ 70 وکلا شہید ہوئے ہیں کوئٹہ میں، اور آپ کو معلوم ہے کہ بلوچستان میں زیادہ پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں ہیں، کم لٹریسی ریٹ ہے، وہاں پہ 70 لوگوں کا شہید ہو جانا جو ہائیلی کوالیفائڈ ہے، یہ واقعی بہت افسوسناک واقعہ ہے اور بڑا نقصان ہے بلوچستان کے لیے۔ آگے کیا ہونا چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ دیکھیے، بات یہ پہلے تو میں یہ عرض کروں گا کہ یہ جو پاکستان کی تاریخ کا ایک سب سے بڑا سانحوں میں سے ایک سانحہ ہے جس میں کہ وکلا کو ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ اور وکلا کو کیوں ٹارگٹ کیا گیا؟ کیونکہ وکلا جو ہیں یہ آئین کے سپاہی ہیں، آئین کے علمبردار ہیں، اور یہ وہ قوتیں ہیں جو پاکستان کے بھی خلاف ہے، پاکستان کی سالمیت کے بھی خلاف ہیں، جو کہ پاکستان کے آئین کے بھی خلاف ہیں۔ اس لیے وکلا کو اس لیے انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے کیونکہ یہ پاکستان میں آئین کی سربلندی چاہتے ہیں، اور اس لیے جتنا بھی اس میں بہت بڑا فیلئر میں کہوں گا جو ہے، یہ جو نیشنل ایکشن پلان کا بہت بڑا فیلئر ہے۔ ان کو کوئٹہ کو اس طرح سے اس حالت میں جانے نہیں دینا چاہیے تھا۔ اب دیکھیں نا، یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے کہ آپ ایک جگہ سے تو آپ ملٹری ایکشن کر کے لوگوں کو وہاں سے نکالتے ہیں، وہ دوسری جگہ چلے جاتے ہیں۔ خیبر پختونخوا تو انہوں نے کہا کلین کر دیا، ہم نے صاف کر دیا، لیکن وہ کیا ہے بلوچستان کو بھی تو کلین کرنا چاہیے تھا نا۔ دیکھیں نا، جب تک ایکشن ہر جگہ نہ ہو ایک وقت میں، ورنہ تو یہ مسئلہ ایک جگہ کا سارا پاکستان ہے، ایک جگہ کا جو مسئلہ ہے دوسری جگہ شروع ہو جائے گا، دوسری جگہ تیسری جگہ شروع ہو جائے گا۔ یہ سارے فلش آؤٹ کرنے چاہیے۔ آج کا یہ واقعہ نہ ہوتا اگر یہ صحیح معنی میں فلش آؤٹ کیے ہوتے۔ کوئٹہ کے بارے میں تو کافی عرصے سے یہ خبریں آ رہی تھیں کہ اس کے حالات خراب ہیں، جو مجھے وکلا کے ذریعے پتا ہے کوئٹہ کے حالات بہت خراب ہیں۔ لیکن سر یہ فرمائیے کہ صرف را کا نام لینے سے ہمارا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اگر ہمیں یقین ہے کہ را کی انوالومنٹ ہے تو ہم اس نیٹ ورک کو توڑتے کیوں نہیں، پکڑتے کیوں نہیں لوگوں کو؟ سر دیکھیے، فیلئر ہے اول تو، بہرحال عین ممکن ہے کہ ہمارے کسی دشمن ملک کا ہی یہ کام ہو سکتا ہے، اور اگر را اس میں تو ٹھیک ہے، ان کو شواہد پیش کرنے چاہیے، لوگوں کو راؤنڈ اپ کرنا چاہیے، اور ان کو انٹیلیجنس ایجنسیز کے ذریعے پہلے سے ان لوگوں کو تک پہنچ جانا چاہیے جو لوگ یہ دہشت گردی کراتے ہیں۔ پر اس سے یہ فرمائیے گا کہ ایک سینس آف سیکیورٹی ختم ہوتی جا رہی ہے پاکستان میں، کہ آپ دیکھیں کہ پولیس جو ہے وہ آئی جی پولیس ہے، اس کو گارڈ چاہیے ہوتے ہیں، ایس ایس پی کے ساتھ گارڈ چل رہے ہوتے ہیں، بزنس مین کمیونٹی ہے، پالیٹکس کے اندر جو لوگ ہیں ان سب کو گارڈ چاہیے ہوتے ہیں۔ اب وکلا کو اور ججز کو بھی گارڈ چاہیے ہوں گے اس ملک میں، تو یہ کہاں جائے گا ملک؟ جی ہم کہاں لے کے جا رہے ہیں اس ملک کو؟ لیکن جوئی صاحب، جو آپ نے جس ایشو کی طرف اشارہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ جو دہشت گردی کرنے والے ہیں ان کا بیسک مقصد بھی یہی ہے کہ وہ معاشرے میں ایک عدم تحفظ کا احساس پیدا کریں اور اپنی قوت کا احساس پیدا کریں، لوگ ان سے خوف کھائیں۔ اور سب سے بڑا پرابلم، اس کی وجہ میں بتاتا ہوں جو میری اپنی ناقص رائے میں، کہ ایک ہے دہشت گردی، ایک ہے انتہا پسندی۔ دہشت گردی کو جنم انتہا پسندی دیتی ہے۔ اگر آپ انتہا پسندی کو ایڈریس کریں گے تو دہشت گردی خود بخود ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ تو صرف ایک سمٹمز ہیں اس کے انتہا پسندی کے۔ ہمارا جس طرح عامر خان صاحب نے بات کی، نیشنل ایکشن پلان کی بات میں کرتا ہوں، دیکھیں وہ اس میں صرف ایک بات نہیں تھی کہ آپ نے دہشت گردوں کو مارنا ہے، اس میں ایک قومی بیانیہ کی بھی بات تھی،
इंतहा पसंदी को एड्रेस करने की 20 बात नुक्ते थे उसमें से, जिसमें 3 पे काम लेकिन हुआ है, उनको टोटली 17 पे आज तक काम नहीं हुआ। उनको टोटली इग्नोर करके जो आपको बजाहिर एक वक्ती तकवीत देने वाली और तसल्ली देने वाली बात है कि जी मैंने 5 दहशतगर्दों को मार दिया या उनको हथकड़ी पहना दी, देखिए इससे मसला तो नहीं खत्म हो रहा। और दूसरी बात यह है कि एक चीज हमें एड्रेस करनी चाहिए और मान जानी चाहिए कि हम इस वक्त एक बहुत बड़ी लॉन्ग टर्म जंग में मुलविस हैं, इन्वॉल्व हैं। ये वक्ती किस्म की ड्रेसिंग से, मरहम पट्टी से ये मसला नहीं हल होगा। एक बैटल जीत जाने से आप जंग, वॉर नहीं जीत सकते। मेरी जाती राय ये है कि एक तो ये हमें सब्र से और एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी बनानी होगी ना। अभी और दूसरी सर एक बदकिस्मती है बैरिस्टर साहब के, कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, लेकिन कौम डिवाइडेड है। उसकी एक वजह भी है ना। देखें अभी बुख्ती साहब को विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, वो बहुत मेहनत कर रहे होंगे, सब कुछ कर रहे होंगे, लेकिन ये कह देना कि अभी धमाका हुआ, लोगों की लाशें अभी वहीं पड़ी हैं अस्पताल में, मुर्दा खानों में शायद, और जख्मी अभी तड़प रहे हैं अस्पतालों में। ये मालूम नहीं था कि कितने लोग शहीद हुए, और हमने रॉ पे इल्जाम भी लगा दिया। अच्छा, अब मैं ये नहीं कहता रॉ मुलविस नहीं होगी, डेफिनेटली होगी, कोई ना कोई लिंक होगा। लेकिन पहले ये होता था कि जब भी कोई इस किस्म का वाकया होता था अमेरिका के खाते में डाल, अमेरिका ने किया जी, यहूदियों की साजिश है, जनरल ज़ियाउल हक शहीद हो गए, अमेरिका ने कर दिया, जनरल परवेज मुशर्रफ पे हमला हो गया, अमेरिका ने कर दिया, हर जगह पे ये होता है। अब हमने राह एक बना ली है कि उसमें उसके खाते में डाल दे। उसकी वजह ये है ना कि फिर आप एक किस्म का मुबर्रा हो जाते हैं कि वो जो नई दिल्ली में बैठा हुआ एजेंट है और रॉ का या जो मास्टरमाइंड है उसको तो आप पकड़ नहीं सकते, तो आपने किस्म की रिस्पॉन्स। अब हालांकि ये मेरे ख्याल में होम ग्रोन लोग हैं, मेरी जाती राय ये है, रॉ उनको डेफिनेटली फंडिंग कर रही है, सहूलतकारों के बगैर नहीं हो पैसे भी दे रही होगी, सब कुछ दे रही होगी, लेकिन करने वाले अपने लोग। जैसे ये फरमाइए कि क्या इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है? हम ये कहते हैं कि हम बहुत समझदार लोग हैं और ग्रिप है पूरे मुल्क पे, हमने ज़रब अज़ब में बहुत कामयाबियां हासिल की, हम उसका डंडोरा भी पीटते रहे, पूरी कौम मिलकर पीटती रही, लेकिन जब इस किस्म के वाक़यात हो जाए तो मालूम होता है कि हमारे पास है कुछ नहीं, ना हम सिक्योरिटी वाइज बेहतर हैं, ना हमारे पास कंट्रोल करने का कोई सिस्टम है, ना हम और मामलात में देख सकते हैं। तो सर ये फेलियर नहीं है हमारा? जी, जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो टेररिस्ट है जिसकी जो सामने एक्शन करता है वो तो एक आदमी सहूलतकार मारा गया, चला गया, लेकिन जो पीछे प्लानर है उसका एक ऑब्जेक्टिव है, उसने एक स्कीम बनाई है जिसके तहत वो सारी एग्जीक्यूशन कर रहा है। और जब हमने कुलभूषण पकड़ा और उसकी इंटेरोगेशन की तो उसने 4 चीज़ें बताई और उनमें से एक लगता है कि आप पे तारी हो चुकी है। वो ये है कि वो खौफ व हिरास फैलाना, मायूसी पैदा करना और आर्म फोर्सेस को डिस्क्रेडिट करना। इसके साथ साथ सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, पहला पॉइंट, डिस्टेबलाइज करना मुल्क को। ये इंटेरोगेशन और वीडियो में भी आप सुन सकते हैं उसकी। और अवाम में अदम तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना, उसके साथ साथ आर्म फोर्सेस को डिस्क्रेडिट करवाना, ये चीज़ें। अब उनमें वो इस वाक़े के बाद अगर हम सारे उसको उसी तनाज़ुर में देखें कि हमारा फेलियर, हमारा ये वो, तो मैं समझता हूँ कि वो बहुत हद तक कामयाब हो गया। ज़हन में ये रखना चाहिए कि जिस एनिमी से आपका वास्ता है वो कोई डेड वुड या कोई मुर्दा लाश नहीं पड़ी हुई, वो भी डायनामिक है, वो भी अपनी चाल चल रहा है, वो भी उन्हीं अदारों से, कौन सर ये मैं बताता हूँ, मैं उस तरफ आ रहा हूँ, मैं उस तरफ, वो भी उसी तरह ट्रेनिंग लेके, उसकी इंटेलिजेंस भी, उसने भी बहुत सारी एक्सपीरियंसेस हासिल किए हुए हैं और उसको फैसिलिटीज़ भी बहुत ज़्यादा हैं। आज उसको मेरा ख्याल है कि जितना उसको कवर मिल रहा है वो किसी और को शायद ना मिल रहा हो दुनिया में। अब ये क्या है, आपने फरमाया कि जी हमने उठ के ऐसे रॉ का नाम ले दिया, नहीं, ये चीज़ें अदारे जो हैं वो उनको एनालाइज कर रहे होते हैं, पैटर्न पढ़ते हैं। जो कराची में जो अटैक किया गया उसकी लिंकेजेस अभी तक वो सारी तहकीकात में आ चुकी हुई हैं, उसका पैटर्न और इस चीज़ को उससे जब ये मवाजना किया तो ये अंदाजा होता है कि ये वही ग्रुप है जिसने ये किया। अच्छा, चुनाचे ये ऐसे नहीं है कि आपने उठ के, जिस तरह इंडिया में शोर मच जाता है कि पाकिस्तान ने कराया, आपने वो इल्जाम नहीं लगाया। इसमें बहुत सारे अवामिल हैं जो आपका ख्याल ये रियलिटी है, ये रियलिटी है, बहुत सारे अवामिल है जो हमें पता है। तो सर आपने कश्मीर में मालूम है, हम ये मान लेते हैं जी कि वाकई भारत ने करवाया होगा, राह ने करवाया होगा, लेकिन सर क्या हमारे अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हम इन लोगों को रोक सके? नहीं, आप इस चीज को यूं देखें, जब कोई वाकयात इंटेलिजेंस पकड़ लेती है, प्रियम्प्ट हो जाते हैं, तो वो 10 प्रियम्प्ट हो गए लेकिन उसकी खबर भी नहीं बनती। वो सिर्फ यही होता है कि जी सरफराज बुख्ती ने कहा हमने 4 एजेंट पकड़ लिए, 3 ऑपरेटिव पकड़ लिए, क्योंकि उसमें लाशें नहीं गिरी होती, ना आप वक़्त देते हैं ना मैं वक़्त देता हूं। सर आजकल बहुत होता है, मतलब यहाँ पे आईजी इस्लामाबाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपको याद होगा कि मैंने इस्लामाबाद को बचा लिया था, हमने मान लिया कि बचा लिया, हेडलाइन लगी थी सर उसकी। 10 या 11 वाकयात आपने बचा लिए, उसमें से एक हो गया तो आप उसको फेलियर कहेंगे? ये फेलियर नहीं होता। ये बड़ा खौफनाक वाकया है, उसमें नहीं, छोटा वाकया नहीं, खौफनाक बन गया। देखिए मेरी अब सुनिए, आज इसमें 70 लोग गए, पहले किसी मजमा में गया तो 30 गए, मजमा उसी तरह ही था। आपका ख्याल ये 70 लोग ज्यादा नहीं है? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा,
आप गलत समझ रहे हैं। मैं ये कह रहा हूं कि ये 70 तादाद बहुत बड़ी हो गई, किसी मजमा में 100 भी जाके मारे जा सकते हैं। लाहौर में हुआ था 70 नहीं गए थे, 73 आदमी, 73 बच्चे, औरतें, जो गुलशन इकबाल में हुआ वाकया रिसेंटली। ये वाकया, वो जो टेररिस्ट है वो ढूंढेगा यही कि जब आप किसी मजमे में मौजूद हों, ताकि वो ज्यादा, उसकी खबर बड़ी बनती तभी है, वो अजीब खौफ और हरास। जरा साहब, मैं इस बात से इत्तफाक करता हूं कि उसका कोई मजहब नहीं है, उसका कोई फिरका नहीं है, लेकिन उसका एक ऑब्जेक्टिव तो मौजूद है ना। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहता है, वो हमें ब्लीड करना चाहता है, वो हमारी इकोनॉमी को खराब करना चाहता है, वो हमारे यकीन को तोड़ना चाहता है, वो पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है। सारी बातों पर मैं यकीन कर लेता हूं, लेकिन सर मसला ये है कि जब हमारे पास 78 इदारे हैं और वो इस बंदे को नहीं रोक पा रहे, हम एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी इस मुल्क में नहीं बना पा रहे, हमारे अंदर इतनी डिवीजन है कि अपोजिशन हुकूमत पे यकीन नहीं करती, हुकूमत फौज पे यकीन नहीं करती, फौज सब पे यकीन नहीं करती, वो सारे मिलके एक दूसरे पे यकीन नहीं करते। शिया सुन्नी के खिलाफ है, सुन्नी शिया के खिलाफ है, बलोची पर, अवामिल बहुत सारे, पंजाबियों के खिलाफ है, पंजाबी अवामिल सर, बहुत सारे। ये सारी डिवीजन जो है इसका नुकसान हो रहा है, इसको ठीक कैसे करना है? मैं अर्ज करूं, देखें अवामिल बहुत सारे हैं। सिंध में आपने कराची में ऑपरेशन शुरू किया, रेंजर्स को पावर देने के लिए क्या लेतोलाल करनी पड़ी। 15-20 दिन जब पावर्स नहीं दी, रेंजर्स ने अपने कराची के अंदरूनी बैरूनी रस्तों से अपनी पिकटें उठा ली, स्पॉट चेकिंग बंद हो गई। सर लेकिन बलोचिस्तान में पावर का कोई इशू नहीं सर। एक सेकंड, मैं सर वहां पे तो फुल कंट्रोल है सर, जो फुल कंट्रोल, जो हमारी सिक्योरिटी चाहती है सिक्योरिटी इदारे, वो मिलता है उनको वहां पे। चौधरी साहब, फौज किसी शहर में ऑपरेट नहीं कर रही, बलोचिस्तान के किसी देहात में भी नहीं कर रही। और बलोचिस्तान सबसे बड़ा अलमिया है कि आज 70 साल के बाद हम बलोचिस्तान के साथ वहीं खड़े हैं। बलोचिस्तान में ए और बी एरियाज हैं, उनमें से 93% एरिया जो है वो बी है, जिसमें पुलिस नहीं है, उसमें सरदार और लेवीज हैं, किसी की रिट नहीं है वहां पे। लेकिन सर मसला ये है 7% वो इलाका है जिसमें कि ये राना ज़िया साहब की तरफ, लेकिन एक मसला ये है कि सर अगर फर्ज कीजिए फौज ऑपरेट नहीं कर रही तो डीजी ISPR जो है वो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, हम बहुत अचीवमेंट्स होती हैं जो फौज की हैं, डेफिनेटली हम हमेशा उसका क्रेडिट लेते हैं। जब हम क्रेडिट लेते हैं तो जब इस किस्म के वाकयात होते हैं तो सवाल भी तो आपको बर्दाश्त करने चाहिए। लेकिन सवाल ये सवाल का नहीं जवाब दे सकेंगे, सवाल आप करें, लेकिन आप उस तनाजर में करें कि जो रोके गए हैं, जिनमें इंटेलिजेंस ने आपको बरवकत पकड़ के दिया है, प्रेम्प्ट करके दिए लोग, वो भी वाकयात हो सकते थे और इससे ज्यादा घिनौने हो सकते थे। ठीक, राणा साहब ये फरमाइएगा कि सिर्फ वकला का लाइन ऑफ एक्शन क्या? एक तो आपने हड़ताल की, सॉरी सोग मनाने का ऐलान किया आपने, पूरी कौम इस वक्त सोग में है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आने वाले दिनों में अगर इस किस्म के वाकयात खुदा ना खास्ता और होते हैं तो वकला को क्या करना चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी है सर आपकी? देखिए जी, पहले तो मैं जितनी भी इस वाकये की मजम्मत की जाए वो मैं समझता हूँ कम है। आज हमारा हाउस का अजलास हुआ जिसमें हमने 3 दिन के सोग का भी ऐलान किया और कल गैबाना नमाज जनाजा भी हाई कोर्ट में अदा की जाएगी जो वो शहीद हुए हैं, और उसके बाद हम सारे मिलके अपनी स्ट्रेटजी बनाएंगे। लेकिन एक चीज़ जो सब ये वाज़ेह होती है कि इसमें बिलखुसूस जो है सूबाई हुकूमत और जो हमारी नेशनल हुकूमत है, जिनकी ये जिम्मेदारी थी कि वो इस किस्म के वाक़यात ना होने देते और जिनको हमने इसलिए बैठाया हुआ है कि वो हमारी हिफाजत करें, वो बिल्कुल जो है बिल्कुल फेल हो गए हैं। मैं समझता हूँ दोनों हुकूमतें जो हैं वो बिल्कुल वो इस काबिल नहीं है कि उनको इक़्तिदार में रहना चाहिए, क्योंकि अगर निहिते लोगों पर, वकील तो एक ऐसा तबका है जो लोगों की हिफाजत करता है, लोगों के हकूक़ के लिए लड़ता है, आगे बढ़ता है, और पाकिस्तान की सालमियत का एक सिंबल है सारे हमारे जो चारों सूबों के वकील हैं। कोई मसला हो, कोई गैरानी इकदाम हो मुल्क में, वो उसके खिलाफ जो है हम निकल पड़ते हैं। लेकिन उन पर अगर ये हाल उनका है तो आम लोगों का क्या हाल होगा? मैं समझता हूं कि इसमें हमारा, अब हम इसमें एक लाइन ऑफ एक्शन बनाएंगे कि अगर आइंदा वाकयात ऐसे होंगे तो हम जरूर इसके खिलाफ कोई एक तहरीक की शक्ल चलाएंगे कि अगर एक आम आदमी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है तो फिर इन लोगों को हुकूमत में बैठने का, रहने का क्या फायदा? इशू ये है कि तहरीक आप किसके खिलाफ चलाएंगे सर? तहरीक किसके खिलाफ? देखिए, मैं समझता हूं कि जो जिम्मेदार है, मुजरिम या मुलजिम कौन होगा? चौधरी साहब, जो जिम्मेदार हैं, जो जिम्मेदार तो ये हुकूमतें हैं जिनको ये आईनी जिम्मेदारी है, जिनके पास सारे वसाइल हैं कि वो लोगों की हिफाजत करें और इस किस्म के वाकयात को रोकें। वो बुरी तरह, मैं समझता हूँ इन दोनों हुकूमतों की, सूबाई हुकूमत जो है वो भी बुरी तरह नाकाम हुई है। जो वहाँ अदारे हैं, जो इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, अभी जनरल साहब कह रहे थे कि कुछ किया होगा, लेकिन हमें तो यही नजर आ रहा है, हर तरफ लाशें नजर आ रही हैं, निहिते लोगों की लाशें नजर आ रही हैं। जो एक आदमी की खबर लेने के लिए हॉस्पिटल गए, उनके साथ ये वहाँ पे वाकया हुआ कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती तारीख में कहीं, मैं समझता हूँ। ठीक है, आप राणा साहब साथ ही रहेगा, एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। ख्वाजा साहब, आपको याद होगा कि 9/11 हुआ था, अमेरिका ने उसके बाद उस जैसा कोई दूसरा वाकया नहीं होने दिया। हमारे ये छोटे छोटे वाकयात हैं, लेकिन आप ये देखिएगा इस नौयत का 5वां वाकया कोयटा में हुआ है। इसी तरह छोटा ब्लास्ट और छोटा हमला और उसके बाद बड़ा हमला। तो हम इन चीजों से सीखते क्यों नहीं, स्ट्रेटजीज क्यों नहीं बनाते? ये एक सवाल है जो जाहिर है बार बार हमें अपने हुक्मरानों से पूछना चाहिए। परिस्थिति साहब, ये जिम्मेदारी किसकी है? क्या हम कभी जिम्मेदारी भी फिक्स कर सकेंगे इस मुल्क में? देखें जी, जिम्मेदारी तो कहते हैं ना कि द बक स्टॉप्स एट द डोर ऑफ जो गवर्नमेंट में है उसी पे ही, लेकिन बार सूरत कौम की इज्तिमाई जिम्मेदारी भी है। देखें मेरी जो अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे कि हमारी कौम भी डिवाइडेड है। आज तक तो हमारे कई बड़े बड़े सियासतदान नजरिया पाकिस्तान पे भी इत्तेफाक नहीं कर रहे, उसको भी वो करते हैं 70 साल बाद भी वो कहते हैं पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए था, गलती हुई है, 70 साल हो गए। ठीक है सर। दूसरी कौमियतों के इश्यूज हैं, बाकी इश्यूज हैं। तो देखें हम ऐसे वैसे भी एक डिवाइडेड कौम है, इसमें हमें इन चीज़ों का एतराफ़ करना चाहिए और उसके बाद इसके हल की तरफ जाना चाहिए, इलाज करना चाहिए इस मसले का। लेकिन सर मैं चौधरी साहब एक छोटी सी बात करूंगा कि हम जब दहशतगर्दी और इस तरह के वाकयात के तनाज़ुर में बात करते हैं, एनालिसिस करते हैं, तो हमारी पूरी तवज्जो उन वाकयात और उसके नतीजे में पकड़े जाने वाले जो मुजरिम या मुलजिम होते हैं उन पर मरकूज हो जाती है। हम ये चीज़ इग्नोर कर जाते हैं कि इसके जो कॉजल नेक्सस जो इसका है और जो फैक्टर्स हैं उनको इरेडिकेट करना चाहिए। वो देखें मदरसा रिफॉर्म्स की बात होती है, इंतहा पसंदी सिर्फ मदरसों से जन्म नहीं ले तो सोसाइटी, पूरी सोसाइटी में, आपकी पूरी सोसाइटी आज भी इंतहा पसंद है। आज आप जरा सी बात करें, जितने मुतशद्दिद लिबरल्स हैं ना उतने मजहबी नहीं है इस मुल्क। तकरीबन तमाम तबकों में एक एक्सट्रीमिज्म का ये मरज जो है ये फैल चुका है। अब मैं इसके बारे में एक बात कहना चाह रहा हूं। मेरे सामने जो मिसाल आती है जब मैं इसका कंपैरेटिव एनालिसिस करता हूं तो अल्जीरिया की मिसाल मेरे सामने आती है। एक तो हमें इस बात को देखना चाहिए कि इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग जो है ना ये 8-10 सालों की लड़ाई नहीं है, ये कम से कम 30-40 साल की लड़ाई है। अल्जीरिया को देखें 80s में वहां पे ये प्रॉब्लम शुरू हुआ, आज तक है। इराक को देख लें, इराक में शुरू हुआ, आज तक है। और ये जो पैटर्न है ना, ये जो आज का धमाका हुआ है, मैं इसकी भी थोड़ी सी जरा अपनी वो करना चाह रहा हूं कि ये एक नया पैटर्न है जो आपको इराक में नजर आता है। इराक में ये स्पोरेडिक 1-2 बंदों को नहीं मारा जाता, एक धमाका होता है और उसमें 70-80 बंदे मर जाते हैं। आप उनकी तादाद जब देखते हैं, यही पैटर्न कोयटा में भी ऑपरेट हो रहा है, वो मतलब यूज हो रहा है। मेरी जाती राय में जो हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनका काम सिर्फ ये नहीं है कि वो इत्तलात करके उनको इंटरडिक्ट करें, बल्कि वो जो प्रिवेंटिव मोड है, एनालिसिस करके प्रॉपर जो है ना इंटेलिजेंस एनालिसिस जिसको कहा जाता है, प्रिएम्प्ट करना ही जरूरत होती है। खान साहब, ये जो हम कुछ लफ्ज हैं कि जब वाक़या हो गया हम मजम्मत करते हैं, पुरज़ोर मजम्मत करते हैं, आखिरी खून के आखिरी कतरे तक लड़ेंगे और ये बुज़दिल दुश्मन है, हम इसका मुकाबला करेंगे, अगली बार स्ट्रेटजी बनाएंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब वहाँ फातिहा खानी के लिए चले गए, यादत करने ताज़ियत करने के लिए चले गए, आर्मी चीफ चले गए और गवर्नर इकट्ठे हो गए। सर इससे हम कब तक काम चलाएंगे इस मुल्क में? ये तो सारा रेटोरिक है। ये समझते हैं हुकूमतें कि जी हम वहाँ से हो आते हैं, हमारे लीडर वहाँ से फिर आते हैं, उन्होंने अपना काम पूरा हो गया, उसके बाद वो उनके लिए चैप्टर क्लोज हो जाता है। लेकिन मैं जो बात बुनियादी तौर पर करना चाहता हूँ, अब ये सिलसिला को आज का नहीं, 30-40 साल से हम ये फेस कर रहे हैं। जब कभी कोई मुल्क किसी और पावर का आलाकार बनता है तो ये कुछ होता है उसके साथ। हम अफगान वॉर में आलाकार बने जिसके नतीजा आज तक हम भुगत रहे हैं, रोज ये हमारे पर ये गुजरती है। इसी तरह से हम टेररिज्म में आलाकार बने, उसका आज दोबारा अमेरिका के उनके यहाँ तो दूसरा वाकया नहीं हुआ, हमारे यहाँ तो रोज वाकया हो रहा है। बात ये है कि उनका जो बर्डन था वो हमने अपने सर पे उठा लिया, हमने उनको इंटेलिजेंस कोऑपरेशन भी दी, आज वो हमारी किसी किस्म की बात के लिए वो हम तो यकीन करने के लिए तैयार नहीं है अमेरिका। हाँ, किसी अब देखिए ना, आज कौमी असम्बली में दोबारा गुड तालिबान और बैड तालिबान की बात, आज भी इसका मतलब ये हुआ कि गुड तालिबान और बैड तालिबान पाकिस्तान में मौजूद है। ये आज तो अजीब सी बात है ना, जब हम आप कैसे डिस्टिंक्शन ड्रॉ कर सकते हैं? बात ये है कि जो दहशतगर्द है वो दहशतगर्द है, आपको उनके दरमियान कोई तमीज नहीं हो सकती, आपको उनको। जनरल साहब ये फरमाइएगा सर कि मोस्ट प्रोटेक्टेड एरिया जब हो कोयटा शहर का, और जिसमें गवर्नर हाउस भी साथ हो, चीफ मिनिस्टर हाउस भी साथ हो, वहाँ पे हाई कोर्ट भी करीब हो, वहाँ पे सिविल हॉस्पिटल भी हो, और ऐसे रेड जोन में अगर इस किस्म का वाकया हो जाए तो सिक्योरिटी फेलियर तो है सर, हमें अपनी खामियां तो माननी पड़ेगी। बिल्कुल, देखें बात यह है, ये हमें ज़हन में रखना चाहिए, जब भी कोई वाकया होता है उसमें कहीं ना कहीं कमजोरी होती है जिसको एक्सप्लॉइट किया होता है। और दहशतगर्द के पास ये इनिशिएटिव होता है कि वो कई घंटे इंतजार कर सकता है, कई दिन इंतजार कर सकता है, और फिर जगह जहां पे वो देखे कि ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है और जहां कमजोरी है, जहां चेकिंग में कमी है,
جہاں وہ کنوینئنٹلی جا سکتا ہے وہ اپنی مرضی سے اس جگہ کا انتخاب کرے, تبھی نقصان ہوتا ہے. اور یہ بالکل آپ کی بات لیکن سر درست ہے. بڑے آسان حل آ چکے ہیں. مثلا ہمارے جو کیمرہ سیکیورٹی کیمراز ہوتے ہیں نا سر, اس کے اندر ایک فیچر ہے کہ ایک بندہ بار بار اگر کسی جگہ پہ آ رہا ہے تو آپ اس کی تصویر اپنے سسٹم میں ڈال دیں, وہ جہاں پہ بھی ہوگا آپ کو نظر آ جائے گا. بڑا آسان حل ہے. تو کوئی بھی اگر دہشت گرد آتا ہے تو ریکی کرتا ہے وہ پہلے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے اندر اتنی کیپیسٹی بھی نہیں ہے کہ جو ریکی کرنے والے لوگ ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں. یہ کیپیسٹی سے ریلیٹڈ نہیں ہے, یہ لازماً کہیں نہ کہیں کوئی تھوڑی بہت کوتاہی ہو جاتی ہے کہ آپ نے کسی کو مانیٹر نہیں کیا یا دیکھا. یہ ایسا واقعہ ایسی پرابلم ہو سکتی ہے کوتاہی کی اس لحاظ سے. لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ ہماری انٹیلیجنس کے پاس اپنے ملک کے لحاظ سے اچھے خاصے آلات موجود ہیں. وہ آپ اس کو نیٹو یا کسی اور سے شاید کمپیئر نہ کر سکیں, لیکن میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہاں کے لحاظ سے ہم کافی اچھی طرح اکوپڈ ہیں. مگر آپ کی بات درست ہے, کوتاہی ہو سکتی ہے جس میں امپروومنٹ, جس کی تحقیق ہونی چاہیے, جس میں اداروں کو دیکھنا چاہیے کہ ہم کہاں پہ. لیکن سر ہمارا منیمم ورکنگ ایجنڈا ہونا چاہیے اس ملک میں. وہ بھی نہیں ہے کہ ساری قوم مل کے یہ فیصلہ کر لے کہ ہم دہشت گردوں کو مقابلہ کرنا ہے. کم از کم یہ تو کر لیں ہم, اور کس پہ اتفاق رائے آج تک نہیں ہو سکا. ہم یہ بھی فیصلہ کر چکے کہ پاکستان ہونا چاہیے تھا, نہیں ہونا چاہیے, تو اس پہ تو کر لیں کم از کم. اس پہ آتا. لیکن میں ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ, جو گڈ اور بیڈ کا قصہ ہے, بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ گڈ اور بیڈ کون سا ملک دنیا کا ہے جس نے نہیں رکھے ہوئے؟ کیا انڈیا کے گڈ اور بیڈ نہیں ہے؟ امریکہ نے گڈ اور بیڈ نہیں رکھے ہوئے؟ امریکہ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ وہاں سے ٹی ٹی پی ہمارے ملک میں کیا کرتی ہے؟ ان کے چک ہیگل نے خود اس کا اعتراف کیا, لیکن وہ اس کے لیے گڈ ہے. امریکہ نہیں روکنا چاہتا انڈیا کو. ایک تو یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے. ہمارے لوگوں نے کووں کی طرح کائیں گڈ اور بیڈ پہ لگے ہوئے ہیں. بھائی آپ اپنے ملک کی کیپیسٹی دیکھیں. 8 جہاز تو امریکہ نے آپ کو لینے نہیں دیے, اور آپ کو کہتا ہے کہ جی ساری دنیا سے جا کے آپ لڑنا شروع کر دیں. کیوں؟ ہم نے ان کو انٹیلیجنس شیئرنگ کا ایگریمنٹ آفر کیا تھا افغانستان کو, اور امریکہ کو کہا تھا کہ اس کو سکسیسفلی دستخط کروائیں. اس میں یہ تھا کہ آپ ٹی ٹی پی کے بارے میں ہمیں اطلاع دیں گے, ہم افغان طالبان کی موومنٹ پہ آپ کو اطلاع دیں گے. آپ اپنے والوں کو ماریں, ہم اپنے والوں کو ماریں گے. وہ ایگریمنٹ کا کیا بنا؟ انہوں نے اٹھا کے انڈیا کو پکڑا دیا, اور سشما سوراج نے بیان دیا کہ ہم یہ ایگریمنٹ نہیں ہونے دیں گے. ایگریمنٹ کس نے کیا تھا سر, کس سے بھیجا تھا یہ ڈی جی آئی ایس آئی چیف آف آرمی اسٹاف گئے اور جا کے یہ ایگریمنٹ خفیہ طریقے سے طے ہوا, اور ایگریمنٹ اشرف غنی کے ساتھ طے ہوا. اس میں کچھ تبدیلیاں انہوں نے بتائیں, وہ کر دی گئیں, اور پھر عبداللہ کو پکڑا دیا انہوں نے. اور جب عبداللہ کے ہاتھ میں آیا تو انہوں نے انڈیا کو دے دیا. پھر ہم نے بارڈر مینجمنٹ کا ان سے کہا کہ کریں. بارڈر مینجمنٹ پہ انہوں نے ہمارے ساتھ آج دن تک کچھ نہیں طے کیا. یہی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ کمیونیکیشن ٹاورز کا ہم نے ان کو دیا کہ بھئی آپ کے ٹاورز لگے ہمارے قریب, بعد ہمارے اوور لیپ کرتے ہیں, ہماری سمیں ادھر استعمال ہوتی ہیں, آپ کی ادھر ہوتی ہیں, تو ٹاورز کا بیٹھ کے طے کر لیتے ہیں ان کی لوکیشن, تاکہ ہمارا سم ادھر استعمال نہ ہو سکے, آپ کا ادھر نہ ہو سکے. 2013 کا ایگریمنٹ گیا, وہ آج دن تک واپس نہیں آیا. آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں. میں نے بریک لینی, لیکن نقطہ سر آپ کے پاس ایک سارے یہ کہتے ہیں کہ یک طرفہ ہر کالے کتے کے ساتھ ہم جا کے لڑیں اور وہ بیٹھے ادھر آرام کرتے رہے. کیوں؟ ہماری نہ وہ ڈکلیئر کریں نا سر, ڈکلیئر کریں کہ افغانستان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. گڈ اور بیڈ اور کیا ہے چودھری صاحب؟ افغانستان ہمارے لیے دشمن ہے, ڈکلیئر کریں آپ. اور یہ بھی ڈکلیئر کریں کہ امریکن کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اور ہم اس کو ڈس اون کرتے ہیں. سر جب ہم ان کی ہر بات مانیں گے, ٹیلی فون پہ ہم بڑے بڑے فیصلے کریں گے ان کے کہنے پہ, تو سر جب ہم کریں گے تو پھر اس طرح ہوگا, پھر ہمیں ڈچ کریں گے. پارلیمنٹ کدھر ہے؟ جب سلالہ کا واقعہ ہوا تھا آپ کی پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا کہ ان کی لاجسٹک سپورٹ بند کر دیں. 3 مہینے ان کا یہاں سے ٹرک نہیں گزر سکا. آج آپ قدم لیں, کدھر ہے پارلیمنٹ آپ کی؟ کیوں نہیں بات؟ میں بریک لیں دے. بریک کے بعد بیرسٹر صاحب طرف میں آؤں گا. سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ پارلیمنٹ بھی اپنا فنکشن پوری طرح ادا نہیں کر رہی. چھوٹی سی بریک کے بعد آپ ساتھ ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خواصت کچھ حقائق بہت تلخ ہیں. حقائق تو یہ ہیں کہ ایک شخص امریکن یہاں پاکستان آتا ہے, اس کو بلیک لسٹ کر کے پاکستان سے باہر نکال دیا جاتا ہے. وہ وہاں سے پھر پاکستان کی ایمبیسی سے ویزا لیتا ہے. ویزا لینے کے بعد وہ اسلام آباد آتا ہے, اور ہمارے تمام سیکیورٹی ادارے, امیگریشن کے ادارے اس کو کلیئر کر کے اس کو بھجوا دیتے ہیں. یعنی ہمارا جو سسٹم ہے اس میں بھی بلیک لسٹ کو ہم ڈسکور نہیں کر سکتے کہ یہ بلیک لسٹ ہے اور اس کا داخلہ پاکستان میں بنا. جب یہ صورتحال ہوگی تو پھر اتنے بڑے بڑے واقعات ہوں گے, ان کو کیسے کنٹرول کریں گے؟ یہ بتائیے بیرسٹر صاحب کے جنرل صاحب کا کہنا ہے کہ فوج اپنا کردار ادا کر رہی ہے, پارلیمنٹ کیا کر رہی ہے سر؟
دیکھیں جاہد صاحب، پارلیمنٹ کا جو کردار ہے اس حد تک تو پارلیمنٹ میں بات بھی ہوتی ہے، اس میں ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے. ڈیبیٹنگ میں دیکھیں ڈیبیٹنگ کلب کا رول تو کم از کم پارلیمنٹ کا کسی نہ کسی حد تک ہے نا، کہ ایک ایشو کو ڈسکس کیا جاتا ہے، حکومت سے بار بار مطالبہ کیا جاتا ہے کہ آئیں ہمیں پالیسی دیں، ہمیں وضاحت کریں کئی ایشوز پہ، فارن پالیسی ایشوز پہ، یہ جو ہمارے انٹرنیشنل مسئلے بنے ان پہ سب پہ پارلیمنٹ نے قراردادیں پاس ہوئی ہیں. اب وہاں ہوتا کیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب خود فارن منسٹر ہیں، وہ ان کو وہ قلمدان ان کے پاس ہے، فارن منسٹر ہے نہیں، تو سرتاج عزیز صاحب آ جاتے ہیں، وہ آدھی باتیں بھول جاتے ہیں، آدھی باتیں جو ہے ان کو یاد رہتی ہیں. مطلب یہ ہے کہ ایک وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ وائٹ واشنگ والا کام ہے وہ ہو رہا ہے. دوسری میں ایک آپ کو اس میں ایک بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پارلیمنٹ میں اس بات پہ ڈیبیٹ ہونے کے لیے ایک چیز آپ کو ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پارلیمنٹ میں مختلف الخیال جو گروہ ہیں، پارٹیاں ہیں، ان کی نمائندگی ہے. تو ظاہر ہے کوئی ایک بات کرے گا، کوئی دوسری بات کرے گا، لیکن الٹیمیٹلی ضرب عضب کے حوالے سے جو قانون سازی تھی، اس پہ جو بحث تھی، نیشنل ایکشن پلان تھا، یہ سب پارلیمنٹ نے کیا، پاس کروایا اور حکومت کو سپورٹ دی. مسئلہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ چاہے بہت بھی بہتر انداز میں اپنا فنکشن پلے کرے، اگر حکومت میں اہلیت ہی نہ ہو ان فیصلوں پر عمل درآمد کرانے کی، تو پارلیمنٹ میں صرف لیکن سر یہ فیصلہ تو ہو سکتا ہے نا کہ اگلے 2 سال ہم یہ کہیں کہ ہم ٹیررزم فری ہوں گے ہر لحاظ سے، ہم یہ فیصلہ کریں، پارلیمنٹ فیصلہ کریں میں چودھری صاحب آپ کی اس بات پہ سوسیز دہشت گردوں کے خلاف لگا میں آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں یہ سوال. ایک چیز تو ہم کر سکتے ہیں کہ جب ہمیں پتہ لگ گیا کہ اس خطے میں امریکہ کے عزائم کیا ہیں، امریکہ انڈیا کے صرف انڈیا کو پروموٹ کر رہا ہے اور آپ کے نیشنل سیکورٹی انٹرسٹ کو اگنور کر رہا ہے، تو کیا پارلیمنٹ اس پہ ڈیبیٹ نہیں کر سکتی کہ آئندہ ہمارے تعلقات کی امریکہ کے ساتھ تعلقات کی نوعیت کیا ہونی چاہیے اور انڈیا کے ساتھ کیوں، اور انڈیا کے ساتھ کیا ہونی چاہیے؟ پارلیمنٹ گائیڈنس دے حکومت کو. اور سرتاج عزیز صاحب نے آگے جو پچھلے دنوں بریفنگ دی اس میں انہوں نے پارلیمنٹ سے ریکویسٹ کی کہ جی ہمیں آپ اپنی ریکمنڈیشنز دیں، بتائیں کہ ہم اپنی فارن پالیسی کو آگے کن لائنوں پہ چلائیں. یہ حالات ہیں آج کل، تو کدھر ہوئی ڈیبیٹ اس پہ پارلیمنٹ؟ لیکن جیسا یہ پاکستان کی ہسٹری ہے کہ جو انڈیا اور امریکہ کے ساتھ جو ریلیشن ہے پاکستان کے، اس کے جو بڑے فیصلے ہیں وہ ہمیشہ ڈکٹیٹرشپ کے دور میں ہوئے ہیں سر. جمہوری دوروں میں اتنے فائدہ نہیں ہوئے سر. اب ڈکٹیٹرشپ کا انتظار کریں کہ افغانستان کی جنگ لڑی، دیکھیں نا ڈکٹیٹرشپ تو نہیں آ رہی. مشرف صاحب نے جو فیصلہ کیا وہ کہا. امریکہ کے ساتھ جو پہلا جو بڑا ہمارا ریلیشن ڈیولپ ہوا جنرل ایوب خان کے دور میں ہوا تھا، جنرل یحییٰ خان کے دور میں بہت بڑا ہم نے امریکنز پہ اوپر بہت مہربانی کی. تو سر بڑے فیصلے تو ہم نے ہمیشہ ڈکٹیٹرشپ میں کیے. یا تو آپ ڈکٹیٹرشپ کے آنے کا انتظار کریں تاکہ بڑے فیصلے ہوں، لیکن قسم کے فیصلے ہوں گے نا، اگر قوم سمجھتی ہے کہ وہ غلط تھا، تو اب 8 سال سے جمہوریت ہے، اور اگر جمہوریت کو لے کے آگے چلنا ہے تو جمہوریت کی درستگی کی کوئی بات نہ کریں ہم. یہ تو غلط ہے نا کہ ہم رونا روتے رہے ڈکٹیٹرشپ کا. رانا صاحب یہ فرمائیے کہ آپ یہ اس ملک میں کیپیسٹی محسوس کرتے ہیں کہ اتنی ہے کہ ہم دہشت گردی کا جو عذاب ہے اس سے نکل سکیں گے؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم میں بالکل یہ کیپیسٹی ہے، ہمارے لوگوں میں کیپیسٹی ہے، لیکن ہماری جو گورنمنٹس ہیں، جو اقتدار میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی کیپیسٹی جو ہے وہ بالکل فیل ہو چکی ہے. قوم جو ہے بالکل متحد ہے، وہ پاکستان کے سارے لوگ حق میں ہیں اور دہشت گردی کے خلاف ہیں، اور وکلا برادری اور سول سوسائٹی اور تمام شعبوں کے. لیکن جو ہمارے اقتدار میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں کوئی کیپیسٹی نہیں ہے. میں سمجھتا کہ ان میں کوئی کیپیسٹی ہے کہ وہ اس قسم کے چیلنج کا مقابلہ کر سکیں. وہ بالکل بری طرح ناکام ہو چکے ہیں. قوم کو اب خود سوچنا ہوگا کہ انہوں نے اب کیا لاہے عمل جو ہے اختیار کرنا ہے، اب کس طرح لے کے چلنا ہے تاکہ ہم اس ملک کو مل جل کر بچا سکیں. اور اس فیصلہ نہیں کر سکتی نا خود ڈنڈے لے کے باہر آ جائے سر، یہ تو ممکن نہیں ہے. یہ تو ظاہر گورنمنٹ نے، ریاست نے، اسی نے فیصلہ کرنا ہے. ریاست جب خان صاحب یہ فرمائیے گا، آپ کو یاد ہوگا کہ میاں نواز رکیے گا سر، میاں نواز صاحب نے کوئٹہ میں بیٹھ کے کہا تھا، وہ جب یہ ہزارہ کا واقعہ ہوا تھا 2013 میں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ 20 گلیوں کا شہر ہے، اگر ہم سے یہ کنٹرول نہیں ہوتا، یہ صاف نہیں ہوتا، تو پورے ملک میں کیسے ہو سکے گا. تو سر ریالٹی تو یہ ہے کہ 20 گلیوں کا کوئی شہر ہو یا 21 گلیوں کا شہر ہو یا 25 گلیوں کا شہر ہو، پوری ریاست ناکام ہو جاتی ہے وہاں پہ. تو ہم کب تک یہ ناکامیوں کا بوجھ برداشت کریں؟ دیکھیے، میں ایک بات جو رانا صاحب کر رہے تھے اس کو بھی تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں. نہ صرف کہ کیپیسٹی نہیں ہے بلکہ ان میں کیپیبلٹی بھی نہیں ہے کہ یہ چیزوں کو فیس کر سکیں. باقی یہ بات کہنا کہ 20 گلیوں کا شہر ہے، یہ 50 گلیوں کا شہر ہے. اول تو کوئٹہ بہت بڑا شہر بن چکا ہے اور کوئٹہ بالکل ان ریگولیٹڈ اس کی گروتھ ہے. آپ وہاں پر بہت ساری ایسی آبادیاں ہیں، ہر دفعہ جب کوئٹہ جاؤ تو آپ کو نئی آبادیاں نظر آتی ہیں. اس کا مطلب ہے حکومت کی کوئی پلاننگ نہیں ہے کس طرح لوگ جو باہر سے آتے ہیں، کوئی افغانستان سے آ رہے ہیں، کسی انٹیریئر بلوچستان سے آ رہے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے آ رہے ہیں، وہ لوگ آ کے اپنی اپنی بستیاں بنائے جا رہے ہیں. اس میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں کون کہاں رہتا ہے، یہاں پر کون کون لوگ اندر.
یعنی سب کو پتا ہے، دنیا بھر جانتی ہے کوئٹہ شورا ہے، یعنی جو حکومت جو طالبان کی جو ساری پالیسی وہ طالبان کا لیڈر جب مارا جاتا ہے تو اس کی جیب سے پاکستان کا شناختی کارڈ نکلتا ہے، پاسپورٹ نکلتا ہے. نہیں، ایک بات تو ماننے والی بات ہے نا کہ یہاں پر باقاعدہ کوئی طالبان شورا نام کی چیز ہے کوئٹہ کے اندر، اس کے بارے میں دنیا جانتی ہے. بے شمار تو لیڈرز کیا کے ہم بچے کراچی اتنے میں بے پڑھتے بس ہیں، ہیں؟ سب کو پتا ہے. آپ صرف کراچی کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں طالبان کا مین آفس اور وہ لوگ موجود ہیں قطر میں، دبئی میں ان کے کاروبار ہیں، ایران میں طالبان کے لیڈر موجود ہیں. پہلی دفعہ جب نیگوسیشنز امریکہ نے ارینج کی قطر میں تو طالبان کے جو لیڈر نیگوشیٹ کرنے کے لیے آئے، 2 استنبول سے آئے، 1 جرمنی سے آیا، سب جگہ موجود ہیں. لیکن آپ صرف اس کی بات کرتے ہیں کوئٹہ والے. ہاں ہم نے کہا جی کہ آپ انٹیلیجنس شیئرنگ کا ایگریمنٹ کریں، یہ جب موو کریں گے ہم آپ کو اطلاع دیں گے. سر لیکن اس میں جنرل صاحب میں معذرت چاہتا ہوں کہ جس دن قطر میں اس قسم کا واقعہ ہوگا پھر میں پوچھوں گا قطر والی گورنمنٹ کے وہ کتنے خاموشی سے اس کو برداشت کرتی ہے. ہم روز لاشیں اٹھا رہے ہیں. قطر میں واقعہ نہیں ہوگا، ہم نے لیکن اگر آپ قطر کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا، ہم نے اپنے ملک کو بچانا. چوری صاحب یہ تو ہمارا واقعہ ہے نا. لیکن اگر آپ کو امریکہ کہتا ہے کہ جی یہ آپ کے ہاں فلاں شورا ہے اور یہ شورا تو ان کو پکڑے ماریں، تو میں تو وہ بات کر رہا ہوں کہ وہ قطر میں بھی جا کے پکڑ سکتے ہیں. ٹھیک. یہ صرف آپ کو ٹریپ کر رہے ہیں کہ آپ وقت ادھر ہو گیا آئیں سر، وقت تاکہ آپ ہو گیا. پھنسے رہیں میں یہاں. چاروں مہمانوں کا شکر گزار ہوں. ہم نے اپنے گھر کو خود آرڈر میں لے کے آنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو خود بچانا ہے. اگر ہم خود نہیں بچا پا رہے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہیں بچا سکے گی. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کر کے اس مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.